हमारे एक इंस्टाग्राम फैमिली से ज़ारिफ़ तौहीद ख़ान भाई का एक सवाल है। अस्सलाम वालेकुम भाई। भाई, क्या बुरा वक्त, दर्द का वक्त और अकेलापन, ये जो भी है, क्या ये अल्लाह की आज़माइश है? देखिए ज़ारिफ़ भाई, अल्लाह ताला की तरफ से जो भी इम्तिहान लिया जाता है, जो भी आज़माइशें होती हैं और जो कुछ भी होता है, अल्लाह की ही तरफ से होता है। लेकिन बंदे को ये सोचना चाहिए, क्या ये अल्लाह की तरफ से मेरे साथ हो रहा है, ये आज़माइश है, या अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान है, या अल्लाह की तरफ से एक पकड़ है। जब बंदा अल्लाह के हुक्म, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीक़े पर अपनी ज़िंदगी गुजारता है, इंसानियत की इज़्ज़त करता है, बड़ों का लिहाज रखता है, बच्चों के ऊपर रहम खाता है और ज़रूरतमंदों की ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करता है, स्पेशली माँ बाप की फर्माबरदारी करता है, इस सारे जब उसके अंदर अखलाक मौजूद होते हैं और अल्लाह के हुक्म पर मुकम्मिल चल रहा है, उसके बावजूद भी ज़िंदगी में कोई हालात, परेशानी, अकेलापन इस तरीक़े का महसूस होने लगे या मुसीबत आपके सर आ जाए, तो आप इसे आज़माइश समझकर आप अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो जाएं और अल्लाह के पास गिड़गिड़ाएँ, अल्लाह को मनाएँ कि अल्लाह, मुझसे ऐसी क्या कोताही हो रही है, ऐसा मुझसे क्या गुनाह हो रहा है जिससे मुझे तौबा भी करनी चाहिए और मुझे उस अमल को करना भी चाहिए। बाज़ औक़ात इंसान ज़िंदगी में बहुत सारे गुनाह करता है, गैर गलत रास्ते पर अपनी ज़िंदगी लेकर जाता है, नबी के तरीक़े पर नहीं चलता, अल्लाह के हुक्मों पर नहीं चलता, नमाज़ नहीं पढ़ता, अगर ज़कात देने वाला है तो ज़कात नहीं देता, या माँ बाप की इज़्ज़त नहीं कर रहा है, या वालिदैन अपनी औलाद की इज़्ज़त नहीं कर रहे, यानी गुनाहों में मुब्तला हैं। उसके बावजूद भी अपने आप को ये समझ कर बैठ जाते हैं कि ये अल्लाह की आज़माइश है, देखेंगे जो अल्लाह फ़ैसला करेगा, अल्लाह इम्तिहान लेना चाह रहा है, मैं अपनी जगह पर खामोश रहूँगा, अल्लाह अपना इम्तिहान लेगा, अल्लाह आज़माइश पे डाला है, बस मुझे खामोश रहना है। बल्कि खामोश रहने से कोई बदलता नहीं, आपके हालात, कोई आपके हालात बदलते नहीं, बल्कि आपको जो कोई भी आपकी ज़िंदगी के अंदर ऐसे मामलात हो गए हैं कि आप नमाज़ नहीं पढ़ रहे हैं, कि आप रोज़ा नहीं रख रहे हैं, कि आप बड़ों की इज़्ज़त नहीं कर रहे हैं, या आपसे कोई गुनाह हो रहा है, या आप किसी चीज़ में मुब्तला हैं, कोई नशे में मुब्तला हैं, कोई हराम चीज़ में मुब्तला हैं, या माँ बाप की इज़्ज़त नहीं कर रहे हैं, माँ बाप का एहतराम नहीं कर रहे हैं, माँ बाप की बात पर अमल नहीं कर रहे हैं, तो अगर ऐसा सब कुछ रहेगा तो सबसे पहली बात, इन चीज़ों को बदलना होगा आपको। जनरली के तौर पर ये बात कह रहा हूँ कि जो कोई भी सुन रहे हैं वो अपनी अपनी ज़िंदगी के अंदर इस तरीके का अमल करना होगा कि हालात और परेशानियाँ और आज़माइश जो भी हम नाम ले लें, जब हमारे पास ऐसी हालत आती है, अकेलापन होता है और तकलीफ़ का सामना हमें करना पड़ता है, तो हमें अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होना है, अल्लाह की तरफ अपने आप को रुख करना है और अपनी ज़िंदगी में जो भी गुनाह हो रहे हैं, जो भी कोताहियाँ हो रहे हैं, उनसे तौबा करना है और उन चीज़ों को दुरुस्त करना है, बराबर करना है, ठीक करना है, तब जाकर आपकी ज़िंदगी में चैन, सुकून, राहत और आफ़ियत पैदा होगी। आज के दौर में जिस तरीके से देखा जाए तो सबसे बड़ी बुराई जो आज नौजवानों में फैल रही है वो माँ बाप की नाफरमाबरदारी है। औलाद माँ बाप से सवाल करते हैं कि आपने हमारे लिए किया क्या है, आपने हमें क्या दिया है। एक लतीफ़ा है, एक मज़ाक के तौर पर ये एक चीज़ को बताया गया है, पता नहीं कहाँ तक की हकीकत है या बस ये एक मज़ाक या लतीफ़ा, एक जोक है, फिर भी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। एक बेटा अपने बाप से कहने लगा कि वालिद साहब, आपने हमें दिया क्या है, आप बूढ़े हो गए, हमारे पास कुछ नहीं है, बस ये घर है, इस घर के अलावा तो हमारे पास कुछ भी नहीं है, आपने दिया क्या है हमें, हमारे लिए कुछ किया क्यों नहीं, क्यों दौलत नहीं बनाई आपने। 3-4 भाई थे, तो बाप ने कहा कि मरने से पहले एक वसीयत लिखी, मेरी तिजोरी में एक किताब रखी है, एक बुक, एक डायरी रखी है, उसमें उसे उठा लो, उसमें से आपको ख़जाना मिल जाएगा, उसमें जो चाहिए आपको मिल जाएगा। तो बाप के इंतकाल के बाद फ़ौरन बच्चे बाप को दफना कर जाते हैं और जाकर तिजोरी खोलते हैं। तिजोरी खोल कर देखते हैं कि एक किताब लिखी होती है। उस किताब का पहला पन्ना खोलते हैं, पहला पेज खोलते हैं, उसमें लिखा हुआ होता है कि इस घर को तोड़कर पूरा डेमोलिश कर दो और यहाँ पे खोदो, इंशाअल्लाह आपको बहुत सारा सोना और ख़जाना मिलेगा। उसके बाद में बच्चे जाते हैं, बाप ने वसीयत में लिखा है कि यहाँ पर सोना है, गोल्ड है, तो पूरे ख़जाना है, तो खोदते हैं, घर तो पूरा तोड़ देते हैं, पूरा डेमोलिश कर देते हैं, फिर खोदते जाते हैं, उसके बाद देखते हैं कि कुछ भी मिलता नहीं है। फिर बच्चों को याद आता है, अरे वो तो डायरी थी और बहुत सारे पेजेस हैं, उनको भी तो पढ़ना चाहिए था, हम तो लालच में पहला पेज पढ़कर आ गए। जब जाकर दूसरा पेज खोलते हैं तो उसमें लिखा होता है, घर तो तुमने तोड़ दिया, अगर दम है तो बना कर दिखाओ। तो देखिए, एक लतीफ़ा था, बाप ने एक घर भी बना कर रखा है, बाप का साया आपके सर पर है, माँ का साया आपके सर पर है, भाई बहन का साया आपके सर पर है, रिश्तेदारों का साया आपके सर पर है, ये बहुत बड़ी दौलत है।
ایک باپ جو ہوتا ہے نا، جب وہ شادی کرتا ہے یہ سمجھ کر کہ میں سکون سے جیوں گا، میری بیوی رہے گی تو میں چین کی راحت کی زندگی گزاروں گا. 1 2 3 سال گزرتے ہیں شادی کو، اس کے بعد اولاد ہو جاتی ہے، اس کے بعد کی مرتے دم کی زندگی ایک باپ ایک ماں اپنی اولاد کے لیے جیتے ہیں. باپ اپنی جوانی کے جو خواہشات رکھتا ہے وہ سارے خواہشات کو قربان کر دیتا ہے. ماں جو اپنی زندگی کی خواہشات رکھتی ہے ان سارے خواہشات کو قربان کر دیتی ہے، پوری کی پوری اولاد کے اوپر لگا دیتی ہے. جب بچوں میں جوانی پیدا ہو جاتی ہے اور بچے جب شادی کے لائق کے بن جاتے ہیں تو بچے کہتے ہیں کہ باپ نے ہمیں کیا کیا، ماں نے ہمیں کیا کیا، تم کون ہوتے ہو بولنے والے، آپ کون ہوتے ہیں بولنے والے. میں اتنا چالاک ہو گیا ہوں، میں اتنی چالاک ہو گئی ہوں، میں اپنی زندگی کے فیصلے اب لے سکتی ہوں. مجھے اب آپ کے مشوروں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اب آپ کے رائے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو شاید اس وقت پر خیال نہیں آیا جب اب چھوٹے سے ننھے سے بچے تھے، وہی ماں اٹھا کر چھاتی سے دودھ پلاتی تھی، وہی باپ سر کا تاج بنا کر گلی محلے میں گھومتا تھا اور شان سے فخر سے کہتا تھا کہ یہ میری اولاد ہے. لیکن آج بیٹا اور بیٹی جوان ہونے کے بعد باپ کی آنکھوں میں آنکھیں، ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر کہتے ہیں کہ آپ نے ہمیں کیا کیا، آپ نے ہمیں کیا دیا، آپ کی کیا اوقات ہے، آپ کی کیا حیثیت ہے کہ آپ ہمیں بولنے والے. اللہ کو اتنا ناراض کر رہے ہیں، اتنے ماں باپ کو رسوا کر رہے ہیں. اس کے بعد میں زندگی میں جب حالات آتے ہیں تو بندہ بندی سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے شاید آزمائش ہوگی اس لیے مجھے اکیلاپن ہے، اللہ کی طرف سے آزمائش ہوگی اس لیے میں آج در بدر بھٹک رہا ہوں، بھٹک رہی ہوں، اللہ کی طرف سے آزمائش ہوگی جس کی وجہ سے یہ سب کچھ میرے ساتھ حالات ہو رہے ہیں. کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں نے اپنے ماں باپ کا، جس نے مجھے پیدا کیا، جس کی وجہ سے مجھے یہ وجود ملا، جس کی وجہ سے مجھے یہ طاقت ملی، جس کی وجہ سے مجھے یہ طاقت، یہ ہمت ملی، انسان یہ نہیں سوچتا. تو بھائی جس نے بھی سوال کیا ہے اور جتنے لوگ بھی سن رہے ہیں، اپنی زندگی میں جائزہ لیں، اپنی زندگی میں جھانکیں اور دیکھیں کہ ہم سے کیا کوتاہیاں، کیا غلطیاں، کیا اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے اور ہمیں کیا بدلنا ہے. تب جا کر کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں. قرآن پاک کہتا ہے جس کا مفہوم ہے اللہ تعالیٰ بندے کے حالات کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک بندہ خود بدلنا نہ چاہے. جب تک بندہ نہیں بدلے گا اللہ بھی اس کے حالات کو نہیں بدلے گا، اور وہ قوم بھی نہیں بدل سکتی، وہ قوم کے حالات نہیں بدل سکتے جب تک وہ قوم خود فیصلہ نہ کر لے بدلنے کا. تو سب سے پہلے ہمیں بدلنا چاہیے. صحابی رسول سے ایک صحابی آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا مفہوم ہے کہ ہاں اللہ ہم سے کیسے راضی ہے یا ناراض ہے، اس کا پتہ کیسے ہمیں چلتا ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا جا کر اپنے باپ کے چہرے کو دیکھ کر اپنے باپ کے مزاج کو دیکھو، جس کا مفہوم ہے کہ اگر باپ خوش ہے تمہارے سے تو سمجھو کہ اللہ تم سے راضی ہے، اگر باپ تمہارے سے ناراض ہے اور باپ کا سینہ دل جل رہا ہے اور ماں کا سینہ دل جل رہا ہے تمہاری وجہ سے تو سمجھ لو کہ تمہارا رب ناراض ہے. جب پیدا کرنے والا رب آپ سے ناراض ہے تو کہاں زندگی کے اندر خوشیاں، چین، راحت اور اطمینان رہے گی. تو بھائیوں، بہنوں، میرے دوستوں، جتنے لوگ بھی میرے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، آپ سے درخواست کرتا ہوں اپنے ماں باپ کو راضی کریں، اپنی زندگی کے اندر غیر غلط حرکتیں ہیں تو اسے دور کریں، گناہوں کی زندگی سے توبہ کریں، اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں. دنیا میں آنے کی ترتیب ہے دادا، بیٹا، پوتا، لیکن پہلے پوتا جا سکتا ہے، پہلے باپ جا سکتا ہے یا پہلے دادا جا سکتا ہے. جانے کی کوئی ترتیب نہیں ہے. آئے ہیں اللہ کی مرضی سے، جائیں گے اللہ کی مرضی سے، لیکن بیچ کی زندگی مائی لائف مائی رولز پر نہیں چلے گی. بیچ کی زندگی اللہ کے حکم کے اوپر، اللہ کی مرضی پر گزاریں گے تو انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی آباد، آخرت کی زندگی بھی لامحدود زندگی چین اور سکون کے ساتھ گزاریں گے. تو جزاک اللہ خیر. میرے پیج انسٹاگرام اور یوٹیوب وقت کے حالات پر جڑے رہیں اور اپنے جو بھی سوالات ہیں کرتے رہیں. میں اپنی جانب سے پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے ہر کسی کا جواب میں دے سکوں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.